जितनी हमने टनेज वेपन गिराई है हिंदुस्तान पर 10 तारीख को सुबह 4:30 बजे फजर से लेकर दोपहर तक तकरीबन 4.5-5 घंटों में, ये मैंने कैलकुलेट किया है और मैं बड़ी कन्विक्शन और अथॉरिटी से आपको बता रहा हूँ कि हमने पूरी 1965 की 17 दिन की जंग के अंदर हमने हिंदुस्तान पर इतनी टनेज ऑफ वेपन्स नहीं फेंकी जो हमने 10 की सुबह फेंकी है। अच्छा। तो हमने क्या किया, हमने कहा कि ये न्यू नॉर्मल है, हमने अपना न्यू नॉर्मल डिक्टेट किया है। ये इस एक बिल्कुल डिफरेंट डायमेंशन है। इंडिया ने अपना न्यू नॉर्मल समझा था कि अगर 2-4 ड्रोन हम आपको मार दिया करें, एक आध सो कॉल्ड टेररिस्ट हाइड के ऊपर हम ब्राह्मोस आपको मार दें, तो आपने माइंड नहीं करना, ये न्यू नॉर्मल, इसको समझ लें। तो पाक फिजाइया ने कहा कि ये न्यू नॉर्मल होगा आपका जिसकी ख्वाहिश होगी, न्यू नॉर्मल होगा ये, इतने टनेज आपके ऊपर फेंकेंगे आप। इस वक्त तो पूरी कौम यौम तशक्कुर अब तक मना रही है, और इस बात का अंदाज़ा हमें तब होता है जब हम सोशल मीडिया पर एक वो वालेहाना जज्बा और वो तमाम वीडियोज़ और वो तमाम चीज़ें सर्कुलेट होते हुए बाकायदा देख भी रहे हैं। लोग बहुत खुश हैं हमारे, लेकिन सवाल अक्सर ये है कि अब जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, ऑब्वियसली वी हैड टू डील ऑन 3 पॉइंट्स, बट आपको लगता है कि भारत उन 3 के ऊपर एक खुले दिल के साथ, एक वाज़े ज़हन के साथ बात करेगा? देखिए, वो बुनियादी तौर पर जिन हालात में उनको ह्यूमिलेशन या एम्बैरेसमेंट हुई है, ये आसान नहीं होगा। और क्योंकि इतनी ज़्यादा हाइप क्रिएट की गई पिछले 3 हफ्तों में, और ऐसे लग रहा था कि बस पाकिस्तान फतह हो जाएगा, खुदा न खास्ता कुछ दिन बाद सारी हुक्मरानी हिंदुस्तान की होगी और जैसा वो चाहेंगे वो होगा, वो तो हुआ नहीं है। अब बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है, ऑब्वियसली गवर्नमेंट में तो है ही है, लेकिन 1.4 बिलियन लोग भी इतने भी बेवकूफ़ नहीं होते कि आप इतनी हाइप क्रिएट करें और फिर विजिबली अपना नुकसान कराएं। जो आप लोग कह रहे थे कि आप खुद भी शर्मिंदा हों, फ्रांस को भी शर्मिंदा करें, रूस को भी शर्मिंदा करें, S-400 तबाह करके, इजराइल को भी करें। और मैं एक और लाइटर नोट पे एंगल ऐड करता चलूँ जो मैं रिसर्च कर रहा था कि उन्होंने हमारे ब्रदर सबसे करीबी मुल्क तुर्की को भी एक इनडायरेक्टली थोड़ा सा रिग्रेट पैदा किया, और वो आप हैरान हो गए कि तुर्की कहाँ से एंटर हो गया। तुर्की इस तरह एंटर हुआ है कि कुछ अर्सा पहले जब उन्होंने F-35 का सौदा किया हुआ था अमेरिका से, दिस इज़ द बेस्ट फाइटर जेट, मैं एज अ फाइटर पायलट आपको बता सकता हूँ, तो उन्होंने S-400 का भी सौदा किया रशिया के साथ। तो अमेरिका ने थ्रेट किया कि अगर आप S-400 लेंगे तो हम आपको F-35 नहीं देंगे। ये स्टेट ऑफ द आर्ट जहाज़ है, इस वक्त दुनिया का नंबर 1 जहाज़ है। तो तुर्की ने कहा कि नहीं, हम फिर S-400 लेंगे और हम 35 छोड़ देते हैं आपका, अगर आप थ्रेट करेंगे। तो तुर्की ने S-400 मिसाइल ले लिए। अब इस पूरे खित्ते में या तुर्की है जिसके पास S-400 थे और या हिंदुस्तान S-400। तो हमारे सबसे ब्रादर मुल्क को भी एम्बैरस किया या रिग्रेट किया। वो समझते होंगे, मेरा ख्याल है उनको समझना चाहिए कि हम F-35 ही ले लेते फिर अगर S-400 के साथ ये होना था। तो ये मल्टी डोमेन हमने किसी और सेंस में ऑपरेशन किया है, और हिंदुस्तान ने अपने खिलाफ मल्टी डोमेन कई डायरेक्शनों में वो किया है। कमिंग बैक टू फोकस्ड क्वेश्चन जो आपने पूछा है कि क्या होगा, ये आसान नहीं होगा, क्योंकि बहुत मुश्किल से हिंदुस्तान एक मिथ या अपनी माइट या अपना वो जोम बना चुका था इस एरिया में कि हम इकोनॉमिक पावर भी हैं, हम रीजनल पावर भी हैं, हम पुलिस का भी एक्ट कर सकते हैं, क्योंकि चाइना के ख़िलाफ़ भी हमारा चेक है, और रीजनल छोटे छोटे मुल्क तो सबसर्विएंट है ही हैं हमारे। वो हेजमोनिक जो एक बड़ी माइटी उनकी पावर बनी थी, वो ऑलमोस्ट इमेज शैटर हो गया, और वो शैटर से उसी S-400 डोम की तरह ही हो गया, जिसको वो समझ रहे थे कि हमारा तो इम्प्रेग्नेबल डिफेंस है, हिंदुस्तान में कोई चीज़ आएगी हमारे एयर डिफेंस वेपन से टकरा जाएगी। अब वो पूरे मुल्क का भी इमेज इसी तरह हो गया कि वो पोजीशन नहीं रही। अच्छी बात पाकिस्तान के लिए 2 फ्रंट पे हुई है। देखिए, अगर खुदा न खास्ता हम इस जंग से या जो भी कॉन्फ्लिक्ट हुआ से पहले जाते तो हम तो ऑलमोस्ट दुनिया की नज़र में इररेलेवेंट थे और लेस रेलेवेंट थे। अगर मैं ज़्यादा सख्त लफ्ज़ से इस्तेमाल ना कर तो लेस रेलेवेंट थे। ना हमारा अफगानिस्तान में कोई रेलेवेंस रह गई थी, ना ईरान के साथ कोई इतने वो थे हमारी कोई रेलेवेंस थी कंट्रीब्यूट कर सकते। इंडिया के साथ पहले ही नहीं थी। चाइना वैसे ही साइड लाइन हुआ, ट्रेडिंग की वजह से जो मसले चल रहे हैं अमेरिका और चाइना के दरमियान। CPEC अमेरिका नहीं चाहता कि हम बनाएं, और इसलिए हम कुछ नोबडीज बॉयज थे हम उस वक्त थे। अब ये हुआ है कि ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम यूनाइटेड हुई, चाहे बाहर की एक्सटर्नल थ्रेट की वजह से कॉमन हुई, हमने री इस्टेब्लिश कर दी अपनी रेलेवेंस दुनिया की नज़र में कि हमारा माइट इतना ज़्यादा है कि हमने वो हिंदुस्तान जो न्यू नॉर्मल चाह रहा था वो होने की बजाय, मैं एक नई टर्म आपको जो मेरे ज़हन में आई है वो ये है, पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो जितनी बॉम्बिंग की है,
میں آپ کے چینل پہ شاید پہلی دفعہ بتایا, لیکن میرے پاس ڈیٹا آیا پاک فضائیہ سے سارا, مجھے ایز اے پوسٹ انالیسس کے بعد, تو جتنی ہم نے ٹنیج ویپن گرائی ہے ہندوستان پر 10 تاریخ کو صبح 4:30 بجے فجر سے لے کر دوپہر تک تقریباً 4.5-5 گھنٹوں میں, یہ میں نے کیلکولیٹ کیا ہے اور میں بڑی کنوکشن اور اتھارٹی سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے پوری 1965 کی 17 دن کی جنگ کے اندر ہم نے ہندوستان پر اتنی ٹنیج آف ویپنز نہیں پھینکی جو ہم نے 10 کی صبح پھینکی ہے. اچھا. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے کہا کہ یہ نیو نارمل ہے, ہم نے اپنا نیو نارمل ڈکٹیٹ کیا ہے. یہ اس ایک بالکل ڈفرینٹ ڈائمنشن ہے. انڈیا نے اپنا نیو نارمل سمجھا تھا کہ اگر 2-4 ڈرون ہم آپ کو مار دیا کریں, ایک آدھ سو کالڈ ٹیررسٹ ہائیڈ کے اوپر ہم براموز آپ کو مار دیں, تو آپ نے مائنڈ نہیں کرنا, یہ نیو نارمل اس کو سمجھ لیں. تو پاک فضائیہ نے کہا کہ یہ نیو نارمل ہوگا آپ کا جس کی خواہش ہوگی, نیو نارمل ہوگا یہ اتنی ٹنیج آپ کے اوپر پھینکیں گے. آپ نوٹ کریں 16 انہوں نے ہمارے 5-6 بیسز کو ہٹ کیا, مائنر ڈیمیج ہوا ایک جہاز, ہماری کچھ شہادتیں ہوئیں. اسی کی ریٹیلیشن میں 2:30 بجے میں کانسٹنٹلی ایئر فورس کے ساتھ ان ٹچ تھا, اسی وقت ڈیسائیڈ ہوا ریٹیلیٹری اسٹرائک کا. پاک فضائیہ کے سربراہ نے اپنے پائلٹس, ٹیکنیشینز, ایئر کرو کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی, اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر ان کو جہازوں پر بھیجا اور آپریشن انلیش ہوا. 2 گھنٹے تک 6:30 تک ہمارے جہاز مختلف سر, اور یہ بات آپ نے بڑی بہت ویٹیج والی آپ نے بات کی کہ وی ہیو ایکچولی ٹیچ دیم کہ واٹ از دا نیو آرڈر, اور پاکستان اسے انیشیٹ کرنے والا ہے. میں ذرا چشتی صاحب سے ایک سوال کر لوں. آپ انور صاحب کے پاس نہ چلے جائیں پہلے, کیا آپ پہلے سوال میں چشتی صاحب چونکہ موجود ہیں, میں نے کہا ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاؤں. چشتی صاحب, ابھی یہ تجزیہ ہو رہا ہے کہ یہ جو J-10 کی مارکیٹ بنی ہے, اس کے بعد F-16 کی مارکیٹ کو خطرہ ہے, کیونکہ F-16 کے ساتھ بہت ساری کنڈیشن ہوتی ہیں, امریکہ کے نخرے بھی ہوتے ہیں. اور دوسرا جو ہے کہ وہ جو یہ دونوں کا J-10 کا اور تھنڈر کا جو لیتھل کمبینیشن بنا ہے, یہ ٹیگ ٹیم جو بنی ہے, ہو سکتا ہے مستقبل میں مختلف ایئر فورسز کی طرف سے اس کی ڈیمانڈ آئے. یور ٹیک سر. تھینک یو رضوان صاحب, کیونکہ میں آپ کو ریڈیو پر بھی سنتا ہوں تو میں اپنی ججمنٹ صحیح کر رہا ہوں کہ آپ رضوان صاحب ہیں, میں آپ کی آواز سے بچانا, میرے پاس اسکرین کوئی نہیں ہے, ریویو کوئی نہیں ہے. اوکے دیٹس آن دا لائٹر نوٹ. اوکے, دیکھیے یہ بہت اچھا سوال ہے. یہ پاکستان نے مارچ 2022 میں یہ جہاز لیے تھے, اور پاکستان پہلا ملک تھا جس کو نہ صرف J-10C دیے گئے تھے بلکہ PL-15 میزائل بھی دیے گئے تھے. تقریباً 3 سال تک کسی اور ملک نے چائنا سے J-10C نہیں خریدا پچھلے 3 سال میں, جب سے پاکستان آپریٹ کر رہا ہے. اور میں ابھی کیونکہ اس ایئر بس سر ہو کے آیا تھا, اسی بیس پہ ان پائلٹ سے مل کر آیا تھا, انہی PL-15 کو دیکھ کر آیا تھا چند ہفتے پہلے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اتنی جلدی, وہی جو ینگ بوائز جن کا میں انٹرویو کیا تھا اپنی ایک ڈاکومنٹریز کے سلسلے میں, وہ اتنی جلدی اپنا میٹل ثابت کر دیں گے. اور اس وقت تک جتنی قابلیت میں جہاز کی دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ میں ایز اے فائٹر پائلٹ کہہ رہا ہوں آپ کو, میں حیران تھا کہ دنیا اس جہاز کو کیوں نہیں خرید رہی. میں پرسنل ایکسپیرینس کر رہا ہوں, جہاز کے سامنے کھڑے ہو کے مجھے بریف کیا گیا, انجن, تھرسٹ, میزائلز, ویپنز, ایوری تھنگ, الیکٹرانکس وغیرہ. تو میں حیران تھا کہ اب بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے رضوان صاحب کہ دنیا نے اب ریئلائز کیا ہوگا کہ جہاز یہ ہے. F-16 سے اس وقت کوئی کمپیریزن نہیں ہے. F-16 43 ایئرس تو ہمیں ہو گئے ہیں آپریٹ کرتے, یہ ذہن میں رکھیے گا. F-16 کو آپریٹ کرتے ہوئے آلموسٹ 1975 کی وہ ٹیکنالوجی جب پہلا آیا تھا, اب تو بلاک آتے جا رہے ہیں. تو اس اور اس میزائل کے ساتھ جو اس نے ریلیونس ڈیولپ کی ہے, اور پاکستان نے جو بہت بڑا ایڈوانٹیج حاصل کیا ہے جو اس پریزنٹ سربراہ کی لیڈرشپ کے اندر, نہ صرف J-10 PL-15 کے ساتھ خریدا گیا, مجھے یہ کنفرم ہے کہ چائنیز نے شروع میں کہا کہ نہیں PL-15 کے بغیر لے لیں. ہمارے سربراہ نے کہا کہ اگر لینے ہیں تو PL-15 کے ساتھ لینے ہیں. اب دیکھیں اسٹریٹجک ویژن لیڈرشپ کی کہاں تک لے جاتی ہے فیصلوں کو.